दारुस्सलाम स्टूडियो की जानिब से सामीन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दारुस्सलाम स्टूडियो इस बार एक नई और हैरत अंगेज ड्रामाई पेशकश के साथ हाजिर है। जी हां, क़यामत कब आएगी? ये सवाल आमतौर पर ज़हनों में उभरता है, क़यामत कब आएगी? लेकिन इसका इल्म अल्लाह ताला ने किसी को नहीं दिया। ताहम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत एहतिमाम से इसकी निशानियां बयान फरमाई। बहुत तवील बयानात में इसके बारे में वजाहतें फरमाई ताकि उम्मत क़यामत से पहले रूनुमा होने वाले फितनों से बच जाए। आज जरूरत इस अम्र की है कि ये निशानियां सुनकर ज़हन नशीन करके हम गौर करें कि इनमें से कौन कौन सी निशानियां हमारे घर में दाखिल हो चुकी हैं, कौन कौन सी दरवाजों पर दस्तक दे रही हैं और कौन कौन सी मुस्तकबिल करीब में हमारे सामने आने वाली हैं, और बिल्कुल कुर्बे क़यामत हमें किन बड़े फितनों का सामना करना होगा या हमारी आइंदा नस्ल को करना है। आपके लिए ये सीडी इश्तियाक अहमद ने तरतीब दी है, जो बच्चों के मशहूर नॉवल निगार हैं, और पेश कर रहे हैं मोहम्मद तारिक शाहिद। मोहतरम सामीन, दारुस्सलाम स्टूडियो एक दीनी इदारा है जो किताब व सुन्नत का तर्जुमान है और आपके लिए कुरान मजीद और सही अहादीस की रोशनी में ही कैसेट और सीडीज पेश करता है। ज़ईफ अहादीस और बगैर तहकीक कोई चीज पेश करना दारुस्सलाम की रिवायत नहीं है। आज की इस पेशकश को भी पाकिस्तान के नामवर आलिम दीन और फन हदीस के माहिर जनाब जुबैर अली ज़ई ने सही अहादीस की रोशनी में जांचा, परखा और इसके बाद ही ये सीडी आपकी खिदमत में पेश की जा रही है। लीजिए, समाअत फरमाइए, क़यामत कब आएगी? अल्लाह का शुक्र है आप बाल बाल बचे। भाई साहब, आप किस ख्याल में गुम थे? अरे ये तो आप हैं मेरे दोस्त कासिम साहब। ओह, कासिम मियां आप? अच्छा हुआ आपसे मुलाकात हो गई। मैं वाकई बहुत परेशान हूँ, जुमा पढ़कर आ रहा हूँ। परेशानी क्या थी? लेट हो गया था, अपनी मस्जिद में जुमा ना मिल सका। एक और मस्जिद में पढ़ने का इत्तेफाक हुआ। क्या ये मुनासिब ना होगा हम घर चलकर बात करें? जरूर, क्यों नहीं, चलिए। आइए, तशरीफ रखिए। हाँ, तो उस मस्जिद में मौलवी साहब क़यामत के मौजू पर तकरीर कर रहे थे। तकरीर के दौरान उन्होंने एक ऐसी बात कह दी कि मैं परेशान हो गया। उन्होंने ऐसी क्या बात कह दी? उन्होंने बताया कि अल्लाह ताला ने क़यामत का इल्म भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया था। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया था कि क़यामत कब होगी, जबकि मेरी मालूमात इसके उलट हैं। ये कि अल्लाह ताला ने क़यामत का इल्म किसी को भी नहीं दिया। बस ये है मेरी परेशानी। क्या आप इस बारे में मेरी मदद करेंगे या हमें किसी आलिम दीन की खिदमत हासिल करना होगी? इसकी जरूरत नहीं। मैंने इस मौजू पर बहुत मुताला किया है, आलिमों से सैर हासिल बात की है, और सच तो ये है कि इस मौजू पर मैं मुफस्सल बात कर सकता हूँ। बल्कि आप पसंद करें तो मैं आपको क़यामत की अलामात तक बता सकता हूँ जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी हम तक पहुंची हैं। ये अलामात दिलचस्पी से खाली नहीं और हर मुसलमान के लिए इनका जानना अज़हद जरूरी भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत की अलामात अपने सहाबा किराम को वक्तन फवक्तन बताते रहते थे, कभी मुख्तसर, कभी तफसील से। आपने क़यामत की अलामात बयान करने का किस कदर एहतिमाम फरमाया, इसका अंदाजा मुस्लिम शरीफ की इस हदीस से लगाया जा सकता है। अबू ज़ैद अल अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फज्र की नमाज पढ़ाई, फिर मिंबर पर तशरीफ फरमा हुए और हमारे सामने खुतबा दिया, यहाँ तक कि ज़ुहर का वक्त हो गया। फिर आपने मिंबर से उतरकर ज़ुहर की नमाज पढ़ाई, फिर मिंबर पर तशरीफ ले गए और हमें खुतबा देते रहे, यहाँ तक कि असर का वक्त हो गया।
پھر آپ نے ممبر سے اتر کر عصر کی نماز پڑھائی، پھر ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور خطبہ دیتے رہے یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ آپ نے ہمیں اس خطبے میں ان اہم واقعات کی خبر دی جو ہو چکے اور جو آئندہ ہونے والے ہیں، بس ہم میں سے جس کا حافظہ زیادہ قوی تھا وہی ان تمام واقعات کو یاد رکھ سکتا تھا۔ حذیفہ رضی اللہ عنہ کی روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک ہونے والا کوئی واقعہ نہیں چھوڑا جو ہمیں نہ بتایا ہو۔ جس نے یاد رکھا، جو بھول گیا وہ بھول گیا۔ میرے یہ ساتھی بھی یہ بات جانتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن واقعات کی خبر دی ان میں سے جن واقعات کو میں بھول گیا، جب ان میں سے کوئی رونما ہوتا ہے تو مجھے یاد آ جاتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے کوئی آدمی غائب ہو جائے تو اس کا چہرہ بھول جاتا ہے، لیکن جب کبھی وہ نظر آ جائے یاد آ جاتا ہے۔ تو قاسم صاحب غور فرمائیے وہ خطبہ کس قدر طویل تھا جس میں آپ نے قیامت کی علامات بیان فرمائی۔ اب پہلے میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں، ان اللہ عنده علم الساعہ، بے شک اللہ ہی کو قیامت کا علم ہے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں، یسألونک عن الساعة ایان مرساها فیم انت من ذکراها الى ربک منتہاها۔ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ وہ کب واقع ہوگی، آپ کو اس کے ذکر کرنے سے کیا تعلق؟ اس کے علم کی انتہا تو آپ کے رب کے پاس ہے۔ یہ تو تھا باری تعالی کا ارشاد۔ اب آپ کو اس سلسلے کی ایک حدیث سناتا ہوں۔ یہ حدیث مسلم شریف کی ہے۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے خطاب فرما رہے تھے کہ اچانک سامنے سے ایک شخص نمودار ہوا۔ اس کے کپڑے نہایت سفید اور بال بہت ہی زیادہ سیاہ تھے، اور اس پر سفر کا کوئی اثر بھی معلوم نہیں ہوتا تھا۔ اس کے ساتھ یہ بات بھی تھی کہ ہم میں سے کوئی اسے جانتا بھی نہیں تھا۔ وہ حاضرین کے حلقے میں سے گزرتا ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو زانو ہو کر بیٹھ گیا۔ اس نے اپنے گھٹنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں سے ملا لیے، اپنے ہاتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رانوں پر رکھ دیے اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے بتائیے اسلام کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، اسلام یہ ہے کہ تم گواہی دو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد اللہ کے رسول ہیں، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور ماہ رمضان کے روزے رکھو، اگر بیت اللہ کے حج کی طاقت رکھتے ہو تو حج کرو۔ اس اجنبی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جواب سن کر کہا، آپ نے سچ کہا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں فرماتے ہیں کہ اس کی بات سن کر ہمیں تعجب ہوا کہ یہ شخص خود پوچھتا ہے اور تصدیق بھی کرتا ہے۔ اس کے بعد اس نے پوچھا، اب مجھے بتائیے ایمان کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان یہ ہے کہ تم اللہ، اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے رسولوں اور قیامت کے دن کو حق جانو اور مانو، ہر خیر اور شر کو بھی حق جانو اور مانو۔ اس نے کہا، آپ نے سچ فرمایا۔ اس کے بعد اس اجنبی نے پوچھا، آپ مجھے بتائیے احسان کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، احسان یہ ہے کہ اللہ کی بندگی تم اس طرح کرو گویا تم اس کو دیکھ رہے ہو، کیونکہ اگرچہ تم اس کو نہیں دیکھتے لیکن وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے۔ پھر اس نے پوچھا، مجھے قیامت کے بارے میں بتائیے کہ کب واقع ہوگی؟ آپ نے اس کے جواب میں فرمایا، جس سے یہ سوال کیا جا رہا ہے وہ اس سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ پھر اس نے کہا، مجھے اس کی کچھ نشانیاں ہی بتائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی ایک نشانی تو یہ ہے کہ لونڈی اپنی مالکہ اور آقا کو جنے گی۔ ایک نشانی یہ ہے کہ تم دیکھو گے جن کے پاؤں میں